काफ़ी देर उड़ने के बाद हम एक वादी में उतरे। बहुत ही खूबसूरत थी। हर तरफ ऊंचे ऊंचे सरसब्ज पहाड़ थे। जगह जगह पानी की नहरें बनी हुई थीं। हर किस्म के ऊंचे ऊंचे दरख्त भी वहाँ मौजूद थे, जिससे वादी एक बहुत ही खूबसूरत मंजर पेश कर रही थी। इस वादी की एक ख़ास बात ये थी कि इस वादी के दरमियान में एक बहुत ही खूबसूरत हवेली बनी हुई थी। हवेली सुनहरे रंग की थी और बड़े बड़े हीरे हवेली की दीवारों में लगे हुए थे, जिनसे दीवारें दूर से ही चमकती हुई नजर आ रही थीं। हवेली के ऊपर एक बहुत बड़ी खोपड़ी बनी हुई थी। खोपड़ी की आंखों की जगह दो बड़े बड़े हीरे चमक रहे थे। फूलों से भरी बेलें हवेली की दीवारों पर लटक रही थीं। ऐसा खूबसूरत मंजर मैंने जिंदगी में पहली बार देखा था। वाओ, क्या खूबसूरत मंजर है, बेख्तियार मैं बोल उठी। अचानक ही वहां किसी की हंसी गूंज उठी। मैंने घबरा कर इधर उधर देखा तो मुझे नहर में कोई तैरता हुआ दिखाई दिया। वो जो कोई भी थी हमारी तरफ ही तैरती हुई आ रही थी। इस नहर से एक बहुत ही खूबसूरत लड़की बाहर निकली। मैं इसकी खूबसूरती में खो सी गई। कितनी प्यारी लग रही है वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हमारी तरफ आ रही थी। हशाम, आज आपको मेरी याद कैसे आ गई? और ये इरसा है ना? इसने पहले बूढ़े और फिर मेरी तरफ देखते हुए कहा। किरण, तुमने ठीक पहचाना, इरसा ही है, बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा। कैसी हो इरसा? किरण ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं ठीक हूँ। सुनाओ, कैसी लगी मेरी ये दुनिया? इसने आगे चलते हुए कहा। बहुत ही खूबसूरत, मैंने हंसते हुए कहा। हशाम, आज इतने दिनों बाद तुम्हें मेरी याद कैसे आ गई? किरण इससे मुखातिब हुई। एक मुसीबत आन पड़ी थी, सोचा तुम ही हमारी मदद कर सकती हो, इसलिए तुम्हारे पास चले आए, बूढ़े ने दुख से बताया। कैसी मुसीबत? किरण ने हवेली में दाखिल होते हुए कहा। अंदर चलकर बताता हूँ, बूढ़े ने आहिस्ता से कहा। हवेली अंदर से भी बहुत ही खूबसूरत थी। दुनिया की हर चीज़ इस हवेली में मौजूद थी। हवेली के अंदर बहुत प्यारी खुशबू फैली हुई थी जो दिलो दिमाग को मुअत्तर कर रही थी। बूढ़े ने किरण को सारी बात बता दी और फिर ये भी बताया कि हम दोनों यहाँ ही रहेंगे। किरण ने खुशी से हमें अपने पास रखने की इजाज़त दे दी और फिर मेरी और किरण की आपस में बहुत गहरी दोस्ती हो गई। इसने मुझे अपने बारे में सब कुछ बता दिया और वो भी मेरी तरह इंसानी खून की प्यासी थी। इसे इंसानी खून अगर ना मिलता तो वो तड़पने लगती। हाँ, अलबत्ता वो इंसानी गोश्त नहीं खाती थी। धीरे धीरे मुझे इंसानी गोश्त खाते देखकर वो भी इंसानी गोश्त खाने लगी। इसे भी इंसानी गोश्त खाकर बहुत मज़ा आया। हम दोनों रोज़ाना बूढ़े हशाम से कोई ना कोई बहाना करके इंसानी बस्ती में चली जाती और वहाँ हम खूब शिकार करती। हम रोज़ाना अपनी शक्लें बदल कर जाती, कहीं गांव वाले हमें पहचान न लें, और शहर में भी जाती और नौजवान लड़कों को अपने हुस्न के जाल में फंसाकर एक वीराने में ले जाती और वहाँ हम इनका खून पीती और गोश्त खाती। रफ्ता रफ्ता हमारी प्यास बढ़ती चली गई। कभी कभी तो हम दिन को भी इंसानी बस्ती में आती और किसी बच्चे को उठाकर जंगल में ले जाती और फिर इसे खाती। मुझे बूढ़े हशाम से नफरत हो गई थी, क्योंकि जब भी मैं इसे अपने माँ बाप की बात करती तो इसे गुस्सा आ जाता और मुझे कहता कि तुम अपने माँ बाप को भूल जाओ, अब तुम इनसे कभी भी नहीं मिल सकती। मुझे इसकी ये बात सुनकर बहुत दुख होता। जब मैं अकेली होती तो अपने माँ बाप को याद करके खूब रोती और फिर खुद ही अपने दिल को समझाती कि अगर मेरे माँ बाप को मेरी ज़रूरत होती तो वो कभी भी मुझे बूढ़े के पास छोड़कर ना जाते। ये सब बातें मैंने किरण को नहीं बताई थी। बहरहाल एक रात मैं और किरण उड़ती हुई शहर में उतरी तो हमें क्या पता था कि बूढ़ा हशाम हमारा पीछा कर रहा है। हम दोनों शहर से दो नौजवानों को लिया और एक वीराने में चली गईं और इसका काम तमाम कर दिया और गोश्त खाने लगी। बूढ़ा हमें छुप कर देखता रहा और फिर यकदम हमारे सामने आ गया।
मुझे शक था, इसलिए मैंने आज तुम दोनों का पीछा करता हुआ यहाँ पहुँचा हूँ। बूढ़े ने गुस्से से कहा तो हम डर सी गईं। हशाम, हम ही नहीं तुम भी इंसानी खून पीते हो। हमने कभी तुम्हें नहीं रोका, बूढ़े को देखते हुए कहा। मैंने तुम्हें नहीं रोका, तुम इंसानी खून ना पियो, लेकिन इरसा, मैंने तुम्हें मना किया था कि कोई भी काम मेरी इजाज़त के बगैर नहीं करना, तो फिर ये सब तुमने क्यों किया? बूढ़ा गुस्से से बोला, हाँ मुझे याद है, लेकिन मैं अब अपनी खुराक के लिए तुमसे इजाज़त नहीं लूँगी। मैंने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, तुम्हारी ये जुर्रत कि तुम मुझसे इस लहजे में बात करो, आखिर तुम्हारी औकात ही क्या है? बूढ़े ने गुस्से से सुर्ख होते हुए कहा, और तुम्हारी औकात क्या है? मैं अच्छी तरह जानती हूँ, अपने शिकार के लिए भी दूसरों की मदद लेते हो। मैं गुस्से में बोली, तुमने मेरे साथ बदतमीजी करके बहुत बुरा किया, इसकी सज़ा मैं तुम्हें ज़रूर दूंगा, बूढ़े ने कहा और मेरे बालों से पकड़कर मुझे घसीटते हुए एक तरफ ले जाने लगा। मैं दर्द की शिद्दत से चीख उठी। यकदम किरण बीच में आ गई। हशाम, तुम ये क्या कर रहे हो? छोड़ो इसे। नहीं, मैं इसको सज़ा देकर ही रहूँगा और तुम मुझे नहीं रोकोगी। तुम जाओ यहाँ से, मैं अभी आता हूँ। इरसा, तुमने बहुत बुरा किया। मैंने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया, लेकिन तुम बहुत बेवफा निकली हो। आज मैं तुम्हें ऐसी सज़ा दूंगा कि तुम जिंदगी भर याद रखोगी। ये कहकर बूढ़े ने कुछ पढ़कर मुझ पर फूंक मारी तो मैं तड़पने लगी। मेरे जिस्म में एक दर्द सा उठा। धीरे धीरे दर्द ने शिद्दत में इजाफा कर दिया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे जिस्म में आग लग गई हो और वो आग मुझे अंदर ही अंदर झुलसा रही हो। मुझे माफ़ कर दो, मैं आइंदा ऐसा कोई काम नहीं करूँगी जो तुम्हारी इजाज़त के बगैर हो। मैंने इसके कदमों में गिरते हुए कहा, नहीं, इसकी माफ़ी नहीं मिल सकती तुम्हें अब, बूढ़े ने कहा और मुझे बालों से पकड़कर दूर फेंक दिया और ख़ुद गायब हो गया। मैं वहाँ पड़ी तड़पती रही। तड़पते तड़पते जब मेरी दर्द बर्दाश्त से बाहर हो गई तो मैं बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो मैं एक कमरे में थी और एक बूढ़ी औरत मेरे पास बैठी हुई थी। मुझे होश में आता देखकर बहुत खुश हुई और मुझे पानी का एक गिलास दिया, जो मैंने एक ही सांस में पी लिया। वो दर्द जो पहले था वो ख़त्म हो चुका था। मैं हैरान होकर अपने आप को देख रही थी। मैं कहाँ हूँ? मुझे यहाँ कौन लाया है? मैंने पूछा। तो इस बूढ़ी औरत ने कहा, तुम्हें मेरा बेटा उठा कर लाया है। तुम एक वीराने में पड़ी हुई थी। इसके बाद मैंने इनसे कुछ भी ना पूछा। हमारे दरमियान गहरी खामोशी छा गई और मुझे मुसलसल देखे जा रही थी। बेटा, तुम कौन हो और तुम कैसे वीराने में पहुंची? बूढ़ी औरत ने खामोशी को तोड़ा। मैं कौन हूँ? मैं कैसे इस वीराने में पहुंची? मुझे कुछ भी याद नहीं है, मैंने सर को दोनों हाथों से पकड़ते हुए कहा, और मैं ये सब जानबूझकर कर रही थी ताकि वो समझें कि मैं अपनी यादाश्त खो चुकी हूँ। तुम्हारा नाम क्या है? बूढ़ी औरत ने पूछा। मुझे याद नहीं आ रहा, मैंने मासूमियत से कहा। बेटा, तुम परेशान मत हो। लगता है कि तुम्हारे दिमाग पर चोट आई है, जिसकी वजह से तुम्हें कुछ भी याद नहीं आ रहा। तुम आराम करो, सब ठीक हो जाएगा। इस बूढ़ी औरत ने मेरे कंधे पर हाथ रखते हुए कहा और बाहर चली गई। फिर इसका बेटा भी आ गया। इसने भी मुझसे वही बातें पूछी जो इस औरत ने मुझसे पूछी थी। मैं रोने लगी। मुझे कुछ याद नहीं है। इसने मुस्कुराते हुए कहा, जब तक तुम्हें कुछ याद नहीं आता तुम हमारे साथ रहोगी, मेरी बहन बनकर। वैसे भी मेरी कोई बहन नहीं है, आप आ गई हैं तो ये कमी भी पूरी हो जाएगी। इसकी बात सुनकर मैं मुस्कुरा दी, क्योंकि मुझे रहने के लिए जगह मिल गई थी। फिर मैं इनके साथ रहने लगी। अब तो मुझे इंसानी खून की और गोश्त की तड़प भी नहीं होती थी। हाँ, अलबत्ता रात होते ही वो दर्द मेरे बदन में दोबारा उठता और मैं कई घंटों तक तड़पती रहती। फिर धीरे धीरे वो दर्द खुद ही ख़त्म हो जाता, लेकिन अगली रात दर्द दोबारा मेरे बदन में उठता और मैं तड़पती रहती। एक शाम हशाम वहाँ आ गया। इसने बूढ़ी औरत और इसके बेटे को कत्ल कर दिया और मुझे कहा, इरसा, तुम जहाँ भी जाओगी मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा।
جو بھی تمہاری مدد کرے گا میں اس کا حال ایسا ہی کر دوں گا۔ حشام، مجھے معاف کر دو، میں اپنی غلطی پر شرمندہ ہوں اور معافی مانگتی ہوں۔ میں نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ وہ غائب ہو گیا۔ میں روتی رہی، چیختی رہی، لیکن وہ واپس نہ آیا۔ میں اکیلی ہی کبھی جنگلوں میں تو کبھی ویرانوں میں نکل جاتی، کیونکہ میں کسی کے پاس جا کر ان کی زندگی نہیں چھین سکتی تھی۔ مجھے پتہ چل گیا تھا کہ اگر کسی نے میری مدد کی تو حشام اسے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ میں نے مختلف منتر پڑھ کر خود پر پھونک ماری، لیکن وہ درد جو ہر رات میرے جسم میں اٹھتا تھا وہ ختم نہ ہو سکا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اس درد کو ختم کر سکوں، لیکن وہ ختم نہ ہو سکا۔ اس درد کو سہنا میرے بس سے باہر ہو گیا تھا، تو میں نے سوچا کہ اس درد کو ایک ہی طریقے سے ختم کر سکتی ہوں، اور وہ طریقہ ہے موت۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہی تھی کہ وہ درد میرے بدن میں اٹھا اور میں تڑپنے لگی۔ جب وہ درد ختم ہوا تو میں نے سوچا کہ اب میں خودکشی کر لوں، کیونکہ اس درد کو اور برداشت نہیں کروں گی۔ اس سوچ پر عمل کرتے ہوئے میں نے نہر میں خودکشی کرنے کے لیے چھلانگ لگا دی، اور پھر تم نے مجھے بچا لیا۔ لیکن تم نے مجھے بچا کر اپنے آپ کو بڑے خطرے میں ڈال لیا ہے۔ حشام اب تمہیں بھی قتل کر دے گا۔ خوشبو یہ کہہ کر خاموش ہو گئی۔ خوشبو کی کہانی سن کر میں بہت حیران ہوا، اور یہ بھی سوچ رہا تھا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے دوسروں کو موت کی نیند سلا دیتے ہیں۔ ارسا کیسے بچوں کو قتل کرتی ہوگی؟ وہ معصوم بچوں کو ماں سے جدا کرتی رہی ہے۔ وہ ماں کتنی تڑپ جاتی ہوگی جس کا معصوم اس سے دور ہو گیا ہو۔ خوشبو کتنی ماؤں کی مجرم، اور یہ کرن کے ساتھ مل کر کیسے نوجوانوں کو اپنے حسن کے جال میں پھنسا کر موت کے گھاٹ اتار دیتی ہوں گی۔ جتنی محبت مجھے پہلے ارسا کو دیکھ کر ہوئی تھی، اتنی ہی نفرت مجھے اب اس سے ہو رہی تھی۔ یہ قاتل حسینہ ہے، خون کی پیاسی ہے، اسے تو جینے کا حق ہی نہیں ہے۔ کاش میں اسے نہ بچاتا، اسے مرنے دیتا۔ اگر اسے حشام نے زندگی میں کبھی معاف کر دیا تو پھر انسانوں کے قتل کرے گی، ننھے بچوں کو ماؤں سے جدا کرے گی۔ یہ سوچ سوچ کر میرا دماغ خراب ہو رہا تھا۔ نکل جاؤ میرے گھر سے، قاتل ہو، لوگوں کی زندگیوں میں آگ لگانے والی ہو۔ اگر حشام نے تمہیں معاف کر دیا تو پھر تم انسانوں کو قتل کرو گی۔ میں غصے سے بولے جا رہا تھا۔ نہیں، اب میں ایسا نہیں کروں گی، اور نہ میں تمہیں چھوڑ کر کہیں جاؤں گی، کیونکہ میری وجہ سے تمہاری زندگی کو بھی خطرہ ہو گیا ہے، اور اگر اب میں یہاں سے چلی بھی گئی تو بھی حشام تمہیں مار ڈالے گا۔ لیکن میں ایسا کبھی نہیں چاہوں گی۔ تم یہاں رہ کر کیا مجھے حشام سے بچا لو گی؟ تو اس نے شرمندہ ہو کر سر جھکا لیا۔ تمہیں میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں حشام سے نہیں ڈرتا۔ میری زندگی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ حشام کون ہوتا ہے مجھے مارنے والا؟ میں نے تقریباً چیختے ہوئے کہا۔ تم ٹھیک کہتے ہو، میں یہاں رہ کر تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتی، لیکن تمہیں کچھ ضرور کرنا ہوگا، انسانوں کے لیے، میرے لیے، اپنے لیے۔ ارسا نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ میں نے پوچھا۔ تمہیں حشام کو مارنا ہوگا، وہ انسانیت کا دشمن ہے۔ اگر وہ مر گیا تو سب ٹھیک ہو جائے گا، میں بھی اپنی اصلی زندگی میں لوٹ آؤں گی، اور تم بھی اس سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ مگر میں حشام کو کیسے قتل کروں گا؟ مجھے تو اس کے بارے میں کچھ پتہ بھی نہیں کہ وہ اس وقت کہاں ہوگا، اور اس کے پاس تو کافی طاقتیں بھی ہیں۔ میں نے مایوسی سے کہا۔ میں تمہیں حشام کے پاس تو لے جا سکتی ہوں، لیکن اور کچھ نہیں کر سکتی۔ ارسا یہ کہہ کر چپ ہو گئی۔ ہمارے درمیان کافی دیر تک خاموشی چھائی رہی۔ پھر میں نے کہا، ٹھیک ہے، تم مجھے حشام تک پہنچا دو، پھر میں جانوں اور میرا کام۔ میں انسانیت کے لیے اپنی زندگی بھی خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہوں۔ تمہارا نام کیا ہے؟ ارسا نے پوچھا۔ میرا نام عاطف ہے، میں نے مختصر کہا۔ عاطف، تم یہاں اکیلے رہتے ہو کیا؟ تمہارے ماں باپ تمہارے ساتھ نہیں رہتے؟ میرے ماں باپ اب اس دنیا میں نہیں ہیں، میں نے گہری سانس لے کر نہایت دکھ سے کہا۔
बहुत दुख हुआ ये सुनकर। खुशबू ने अफसोस से कहा, अच्छा अब आप सो जाएं, सुबह होते ही हशाम की तलाश में निकलेंगे। मैंने उठते हुए कहा। मैं ये कहकर छत पर आ गया और चारपाई पर लेट गया। लेटते ही मेरी आंख लग गई और मैं सो गया। सुबह उठा तो ये मुझे ख्वाब लग रहा था, लेकिन ये हकीकत थी। मैं आंखें मलता हुआ छत से नीचे आया तो ये देखकर हैरान रह गया कि इरसा नाश्ता बनाने में मसरूफ़ थी। अरे, आप ये तकलीफ़ क्यों कर रही हैं? मैं नाश्ता खुद बना सकता हूँ, मैंने कहा। इसमें तकलीफ़ की क्या बात है? ये सब काम तो औरतों के होते हैं। अगर मैंने कर दिया तो क्या बुराई है? वो शौक़ी से बोली तो मैं मुस्कुरा दिया। आपने तो कभी नाश्ता नहीं बनाया होगा, मैंने कहा। जब अपने वालिदैन के साथ रहती थी तो अक्सर मैं ही नाश्ता बनाती थी, इसने बताया। फिर हमारे दरमियान कोई बात ना हुई। वो नाश्ता बना रही थी और मैं इसे देखे जा रहा था। वो भी चोरी चोरी कभी मेरी तरफ देखती। अच्छा, आप फ्रेश हो जाएं, मैं नाश्ता लगाती हूँ, इरसा ने मुस्कुराते हुए कहा और मैं उठ गया। बाहर आकर मैं फ़्रेश हुआ और इरसा मेरा ही इंतज़ार कर रही थी। फिर हम दोनों ने मिलकर नाश्ता किया। सागर, आज हमें अपना सफ़र करना होगा, ये ना हो कि हशाम यहाँ पहुँच जाए, इरसा ने उठते हुए कहा। ठीक है, हमें अपने साथ कुछ खाने पीने की चीज़ें रख लेनी चाहिए। पता नहीं हम कितने दिनों बाद हशाम तक पहुँचेंगे, मैंने कहा तो वो बोली, नहीं, कोई ज़रूरत नहीं खाना साथ लेने की, मैं जब चाहे मंगवा लूँगी, अभी मेरी ताकतें मेरे पास हैं, इसने मेरी तरफ देखते हुए कहा। तो चलो फिर। इसकी बात सुनकर मैंने कहा। इस वक्त हम जंगल में से गुज़र रहे थे। इरसा मेरे साथ चल रही थी। इरसा ने मुझे बताया कि वो बहुत मज़े करती रही है। तुम हवा में भी उड़ सकती हो? मैंने पूछा। हाँ, मैं ऐसा कर सकती हूँ। तो फिर हम उड़कर क्यों नहीं जा रहे? मैंने इसकी तरफ देखते हुए कहा। देखो आतिफ, मैं नहीं चाहती कि हशाम हमें देख ले। वो अक्सर गायब होकर हवाओं में उड़ता रहता है और मैं भी इसे नहीं देख सकती। हाँ, अलबत्ता वो मुझे हवा में उड़ता हुआ देख सकता है। अगर इसे शक हो गया कि हम इसे मारने के लिए जा रहे हैं तो वो किसी भी वक्त हम पर हमला कर सकता है, मगर मैं ऐसा नहीं चाहती कि वो हमें देख ले। अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं तुम्हें लेकर उड़ जाऊंगी, इरसा ने कहा तो मैं खामोश हो गया। अचानक ही एक तरफ से एक भेड़िया आया और इरसा पर हमला कर दिया। वो इस हमले के लिए तैयार ना थी, इसलिए गिर पड़ी। मैं इधर उधर देखने लगा कि कोई चीज़ मुझे मिल जाए और मैं भेड़िए पर हमला कर दूं। लेकिन अगला मंजर देखकर मैं हैरान रह गया। इरसा ने भेड़िए को उठाकर दूर फेंक दिया और उठ खड़ी हुई। भेड़िया गुर्राता हुआ वापस आया तो इरसा ने उड़कर एक लात भेड़िए को मारी तो वो उड़ता हुआ दूर जा गिरा। इरसा ने कुछ पढ़कर भेड़िए पर फूंक मारी तो इसका जिस्म फट गया। ये मंजर मेरे लिए बहुत ही खौफनाक था। मेरा जिस्म थर थर कांपने लगा। आतिफ, तुम्हें क्या हो गया है? इरसा ने हैरानगी से पूछा। मैंने इरसा की तरफ देखा तो वो पुरसुकून थी। इसके जिस्म पर कहीं भी जख्मों के निशान न थे। मैं तो समझ रहा था कि भेड़िए ने इरसा को काफ़ी ज़ख्मी कर दिया होगा, लेकिन मेरा ख्याल गलत निकला था। खुद को संभालो आतिफ, मैं तुम्हारे साथ हूँ। जंगल में तो ये भेड़िए काफ़ी तादाद में होते हैं, लेकिन तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ कोई तुम्हें हाथ नहीं लगा सकता, इरसा ने कहा तो मैं मुस्कुरा दिया और इसके साथ साथ चलने लगा। काफ़ी देर चलने के बाद जंगल ख़त्म हुआ तो सहरा शुरू हो गया। सहरा में दूर तक कोई भी सायादार दरख्त नहीं था। रेत पर चलना काफ़ी दुश्वार था, लेकिन इरसा तो रेत पर ऐसे चल रही थी जैसे ये रेत ना हो बल्कि फ़र्श हो। चलते चलते यकदम वो रुक गई। क्या हुआ इरसा, क्यों रुक गई हो? मैंने पूछा। आतिफ, मुझे लग रहा है कि यहाँ कोई चीज़ दफन है, इरसा ने मेरी तरफ देखकर कहा और रेत पर बैठ गई और अपने हाथों से वहाँ से रेत हटाने लगी। मैं भी इसके पास बैठ गया और इसकी मदद करने लगा। मुझे अपना दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कता हुआ महसूस हुआ। रेत से एक इंसानी खोपड़ी और जिस्म की कुछ हड्डियाँ निकली थीं।
یہ کھوپڑی تو کسی انسان کی ہے، میں نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ عاطف، اس صحرا میں اکثر طوفان آتے رہتے ہیں۔ کچھ طوفان اتنے شدید ہوتے ہیں کہ جو بھی چیز طوفان کی زد میں آتی ہے وہ ریت میں دب جاتی ہے۔ لگتا ہے یہاں سے کوئی مسافر گزر رہا تھا کہ اچانک طوفان آ گیا اور وہ اس میں دب گیا۔ ارسا نے اندازہ لگاتے ہوئے کہا، اگر طوفان آ گیا تو ہم کیا کریں گے؟ میں نے پریشانی سے کہا۔ میری بات سن کر وہ مسکرا دی اور بولی، تم فکر مت کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ اس کی بات سے مجھے کافی حوصلہ ملا اور اٹھ کر اس کے ساتھ چلنے لگا۔ ارسا، تم اتنی آسانی سے ریت پر کیسے چل رہی ہو؟ میں نے پوچھا تو ارسا نے مجھے ایک نظر غور سے دیکھا اور کہا، میں اکثر صحراؤں میں آتی جاتی ہی رہتی ہوں، اس لیے مجھے عادت ہو گئی ہے، اب میں ریت پر تیز تیز چل سکتی ہوں۔ ارسا، مجھ سے تو اور نہیں چلا جاتا، میں بہت تھک سا گیا ہوں، میں نے وہاں ریت پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ بس آتے، تھوڑی اور ہمت کرو، تم اس سایہ دار درخت کے نیچے جا کر آرام کر لینا، یہاں تو دھوپ بھی بہت ہے۔ ارسا نے ایک درخت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اور میں ہمت کر کے اٹھ گیا اور اس کے ساتھ چلتے ہوئے اس درخت کے پاس پہنچ گیا۔ تمہیں بھوک لگ رہی ہوگی نا عاطف؟ ارسا نے میری طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، میرا تو بھوک سے برا حال ہو رہا ہے اور پیاس کی وجہ سے میرے ہونٹ خشک ہو گئے ہیں، میں نے کہا اور وہاں لیٹ گیا۔ میں ابھی کھانا منگواتی ہوں، یہ کہہ کر خوشبو اٹھ کھڑی ہوئی اور منہ میں کچھ پڑھ کر پھونک ماری تو مجھے وہاں ایک سایہ دکھائی دیا۔ خوشبو نے ہی منتر پڑھ کر اسے بلایا تھا اور اس سے کچھ کہہ رہی تھی، وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ سایہ غائب ہو گیا اور ارسا میرے پاس آ کے بیٹھی۔ ارسا نے ہی منتر پڑھ کر اسے بلایا تھا۔ ارسا، تمہارے پاس طاقتیں ہیں، پھر تم خود کیوں نہیں حشام کو مار دیتی؟ میں نے اٹھ کر بیٹھتے ہوئے کہا۔ عاطف، میں ایسا نہیں کر سکتی، میں نے کئی بار اسے مارنے کی کوشش کی تھی لیکن میں ناکام رہی تھی۔ میں جب بھی اسے مارنے کے لیے اس کے پاس جاتی ہوں تو میرا جسم جلنا شروع ہو جاتا ہے، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کسی نے مجھ پر پیٹرول ڈال کر آگ لگا دی ہو۔ جب میں اس سے دور ہوتی ہوں تو میں بالکل ٹھیک ہو جاتی ہوں۔ میں کئی بار اسے مارنے گئی لیکن ہمیشہ ناکام رہی۔ میں نے اسے مارنے کے لیے اور بھی چالیں چلی لیکن میری ہر چال ناکام ہو گئی۔ اب تم میرے ساتھ ہو تو مجھے لگ رہا ہے کہ ہم اسے ختم کر لیں گے۔ ارسا نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ارسا، میں ہر پل تمہارا ساتھ دوں گا، ہم دونوں مل کر اس کے ساتھ لڑیں گے اور اس کا نام تک اس دنیا سے ختم کر دیں گے، میں نے پرجوش لہجے میں کہا۔ وہ میری بات سن کر بولی، عاطف، مجھے تم سے ایسی ہی امید تھی، تم بہت ہی بہادر ہو، میں تمہارے جیسا شخص آج تک نہیں دیکھا۔ ابھی میں نے کچھ کہنے کے لیے منہ ہی کھولا تھا کہ مجھے وہ سایہ اپنے پاس پھر سے دکھائی دیا جسے کچھ دیر پہلے ارسا نے بلایا تھا۔ اس سائے کے ہاتھ میں کھانے کی ایک ٹرے بھی تھی، اس نے وہ ٹرے ارسا کو دی اور خود غائب ہو گیا۔ عاطف، کھانا کھاؤ، بڑھائی، اس نے وہ ٹرے میری طرف بڑھائی۔ تم بھی میرے ساتھ کھانا کھاؤ، میں نے کہا تو ارسا میرے سامنے آ بیٹھی اور میرے ساتھ ساتھ کھانا کھانے لگی۔ کھانا بہت ہی لذیذ تھا۔ کھانا کھانے کے بعد میں لیٹ گیا جبکہ ارسا بے چینی سے ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ وہ پریشان لگ رہی تھی، اس کا چہرہ مرجھایا ہوا تھا، مجھ سے اس کی پریشانی نہیں دیکھی جا رہی تھی۔ میں بے چین سا ہو کر اٹھ بیٹھا۔ کیوں پریشان ہو ارسا؟ میں نے بے تابی سے پوچھا۔ میری بات سن کر اس نے ایک آہ بھری۔ عاطف، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے۔ یہ صحرا کوئی عام صحرا نہیں ہے بلکہ یہ صحرا بہت خوفناک ہے۔ ارسا نے اتنا ہی کہا تھا کہ وہاں کسی کے مسکرانے کی آواز گونج اٹھی۔ آواز کسی لڑکی کی تھی۔ کون ہو تم؟ میرے سامنے آؤ، ارسا نے آواز سنتے ہوئے کہا۔ جواب میں مسکراہٹ بکھری۔ ٹھیک ہے، تم میرے سامنے نہ آؤ، میں خود ہی تمہیں دیکھ لیتی ہوں، یہ کہہ کر ارسا نے آنکھیں بند کر لیں اور منہ میں کچھ پڑھنے لگی۔ دور، بہت ہی دور ایک ریت کا طوفان مجھے اپنی طرف آتا ہوا دکھائی دیا۔ طوفان کی شدت بہت تیز تھی۔
مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ طوفان بھی ہمیں بہا کر لے جائے گا یا منو ریت تلے دبا دے گا۔ ارسا، ریت کا طوفان آ رہا ہے، میں نے چیخ کر کہا تو ارسا نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ اس نے ایک نظر طوفان کی طرف دیکھا جو تیزی کے ساتھ ہماری طرف بڑھ رہا تھا۔ ارسا نے اپنا ہاتھ ہوا میں لہرایا اور اس کے ہاتھ کے ساتھ ایک تیز دھار آلہ تھا۔ اسے زور سے طوفان کی طرف پھینکا اور میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے کچھ پڑا تو تیز ہوا کے جھونکے ہم سے ٹکرائے اور ہم ہوا میں اڑنے لگے۔ ہم کافی بلندی پر تھے۔ نیچے صحرا میں طوفان نے تباہی مچائی ہوئی تھی۔ وہ جو کوئی بھی تھی بہت ہی خطرناک تھی۔ اس کے پاس کوئی بہت بڑی طاقت تھی۔ میں نے اسے دیکھنے کے لیے منتر پڑھا تو وہ مجھے دکھائی نہ دی۔ بڑی چالاک تھی، طوفان کی شکل میں ہماری طرف بڑھ رہی تھی، لیکن میں اسے نہ دیکھ سکی۔ شکر ہے تم نے مجھے بتا دیا، ورنہ اگر کچھ دیر اور آنکھیں بند کیے رکھتی تو وہ طوفان ہمیں بہا کر لے جاتا اور ہم ریت کے نیچے دب جاتے۔ ارسا نے میری طرف دیکھ کر کہا۔ ہم بھی ہوا میں اڑ رہے تھے۔ ارسا، ہو سکتا ہے کہ وہ تمہاری دوست کرن ہو؟ میں نے اندازہ لگایا۔ نہیں، وہ کرن نہیں تھی۔ دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ شکریہ۔